अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं धरती न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद ज़ुहैब बुखारी। नाज़रीन, ये वाली धरती का आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही अहम तरीन टॉपिक है। उसमें हम आपको ऐसे ऐसे हक़ाइक़ के बारे में आज बताने जा रहे हैं जो कि आप भी यकीनन सुनना और जानना चाहते होंगे। जी नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं अफ़गान सफ़ीर की जो बेटी का मुबैना अगवा हुआ था, जो ड्रामा रचाया गया था, उसका ड्रॉप सीन अब हो चुका है। तमाम तर वाक़िए पर आज हम बात करने जा रहे हैं। अफ़गान सफ़ीर की जो बेटी है उसकी ख़बर आती है इस्लामाबाद से कि उसको अगवा कर लिया गया है। इधर अभी तहकीकात जारी होती है इस खबर के हवाले से कि ये इस्लामाबाद में ये क्या वाक़या रूनुमा हो चुका है कि अफ़गान सफ़ीर की बेटी को अगवा कर लिया गया। उधर भारत में जो एक ब्रेकिंग न्यूज़ की ज़ीनत बन गया ये मामला, और भारतीय मीडिया उसको मिर्च मिसाला लगाकर पेश करने लगा। नाम नहाद तजिया निगारों को उसने ऑन एयर लेना शुरू कर दिया। अब मामला यहाँ पर ज़ेर बहस था। बहरहाल अब इस मामले के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो इमरान खान है, उन्होंने वज़ीर दाखिला को फौरी तौर पर इस मामले की तहकीकात करने का हुक्म दिया और उसमें 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया कि वज़ारत दाखिला मुझे इसकी तहकीकात करके 48 घंटे में मुझे इसकी रिपोर्ट फौरी तौर पर अरसाल करे। 48 घंटे वज़ारत दाखिला को मिले। 48 घंटों में उन्होंने अपनी तहकीकात करने के बाद वज़ीर दाखिला शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताते हैं कि हमने तमाम तर ये जो खबर है इस पर हमने तहकीकात की है और हमें ये कहीं भी नहीं लगा कि अफ़गान सफ़ीर की जो बेटी है इसका अगवा इस्लामाबाद में हुआ ही नहीं है, और चलने वाली जो तस्वीरें हैं वो जाली हैं, वो बेबुनियाद हैं। उन्होंने वजाहत करते हुए मज़ीद भी बताया कि हमने इस्लामाबाद और रावलपिंडी जो है उनके तमाम तर जो कैमराज थे वो हमने चेक किया, हमें कहीं पर नहीं लगा कि ये मामला अगवा का हुआ है। वो खुद अपनी मर्जी से एक टैक्सी, दूसरी टैक्सी, तीसरी टैक्सी, इस तरह की टैक्सियाँ बदलती रहती हैं, रावलपिंडी जाती हैं और शॉपिंग के सिलसिले में कहा जाता था कि वो बाहर निकलती हैं। लेकिन शेख रशीद साहब का कहना था कि ये इस्लामाबाद से पहली बात तो ये कि अगवा हुई नहीं है, और जिस टैक्सी पे सफ़र करते थे हमारे पास तमाम टैक्सी ड्राइवर्स हैं, उनके नंबर मौजूद हैं। नाज़रीन, यहाँ पर अब बहुत अहम बात ये आती है कि अफ़गान सफ़ीर को, जो अफ़गान सफ़ीर है, जो ये वाक़या होता है अफ़गानिस्तान को इतनी क्या जल्दी पड़ गई कि उसने फ़ौरी तौर पर अफ़गानिस्तान की जो अफ़गानी सफ़ीर है उसको फैमिली समेत अफ़गानिस्तान वापस बुला लिया। यानी कि ये तमाम तर मामला चल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद एक सिलसिला सा उठता है, हंगामा मचता है हर तरफ। भारतीय मीडिया पे भी हंगामा था, वजारत यानी कि दाखिला था वो भी अपनी तहकीकात कर रहा था, तो तमाम एजेंसियाँ भी अपनी तहकीकात कर रही थी, पाकिस्तान भी अपनी तहकीकात कर रही थी। लेकिन अफ़गानिस्तान को इतनी जल्दी पड़ गई कि उसने अपनी अफ़गानी सफ़ीर उसको भी और उसकी बेटी को भी वहाँ से निकलने का कहा कि फौरी तौर पर मुल्क छोड़ दो, पाकिस्तान ये है वो है। अब क्या क्या माजरा पेश है? क्या अफ़गानिस्तान को लग गया था कि हमारा जो ड्रामा है ये बेनकाब होने जा रहा है? क्योंकि पाकिस्तान तो बड़ा शातिर निकला, उसने फौरी तौर पर तहकीकात शुरू कर दी इस हवाले से। अब अफ़गानिस्तान बौखलाहट में पाकिस्तान पर साजिश का इल्ज़ाम लगाने लगा, यानी कि झूठा इल्ज़ाम लगाने लगा, मगर जो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। अब जो ड्रॉप सीन हुआ है, अब मैं उस पर आपको लेकर आना चाह रहा हूँ। जो ड्रॉप सीन हुआ है, गुज़िश्ता रोज़ अफ़गानी सफ़ीर की जो बेटी हैं सिलसिला अली खैर, उनका एक वीडियो बयान जारी होता है जो कि मुबैना होता है, और आप भी सुन के बड़ा कहेंगे कि यार इस तरह का बयान सामने आ गया। उसमें मुतनाज़ा बयान में वो कहती हैं, वो बताना चाह रही होती हैं कि मुझे अस्पताल में थी, तहकीकात पाकिस्तान ने शुरू कर दी और मेरे पास पुलिस भी पहुंच गई, डॉक्टर भी पहुंच गया, पुलिस मेरे साथ तहकीकात कर रही थी, जो जो सवाल पुलिस पूछ रही थी मैं उसका जवाब दे रही थी, लेकिन जो डॉक्टरों का किरदार था वो मेरे साथ सही नहीं था। डॉक्टर चाहते मेरा एक जामिया मेडिकल करते, मुझे पूछते कि आपको कहाँ कहाँ दर्द है, क्योंकि मुझे लग ये रहा था कि मुझे गोलियाँ खिलाई गई हैं, नशा आवा, जिसकी वजह से मेरा जो सर है वो घूम रहा है और मैं इस वक्त नशे की हालत में थी। लेकिन डॉक्टर ना मुझसे ये पूछ रहे थे कि आपको कहाँ कहाँ दर्द है, आप मेरी हड्डियों का मुआयना करते, लेकिन मुझसे बार बार डॉक्टर यही पूछ रहे थे, पुलिस वालों के यही सवाल थे। डॉक्टर मुझसे ये पूछ रहे थे कि शुरू से बताएं आपके साथ क्या हुआ, आप घर से क्यों निकले, क्या माजरा पेश आया कि आपको घर से निकलना पड़ गया। इस तमाम सूरत हाल पर वो कह रही थी कि मुझे समझ नहीं आती कि डॉक्टर मुझसे ये क्यों पूछ रहे हैं। हालांकि ये काम पुलिस का था, मैं मेंटली तौर पर, मैं जिस्मानी और उस तरह मैं सही नहीं थी, यानी कि फिजिकली मैं सही नहीं थी, मैं जिस्मानी तौर पर मैं सदमे की हालत में थी। लेकिन मुझसे डॉक्टर जो यही सवाल कर रहे थे कि आपका ये वाक़या कैसे हो, क्यों घर से निकली, ये है वो है। बहरहाल इस तरह का उन्होंने वीडियो पैगाम जारी कर दिया, लेकिन आखिर में उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तानी
حکام سے اس تمام تر معاملے پر کہوں گی کہ وہ اس تمام تر جو معاملہ ہے اس پر صداقت سے کام لیں. یعنی کہ ان کو ابھی بھی یہ نہیں لگا کہ پاکستان جو حکام ہے انہوں نے جتنی فٹافٹ سے کام کیا اس میں کوئی صداقت سے کام لیں گے، لیکن انہوں نے ایک بیان جاری کر دیا کہ مجھے امید ہے کہ پاکستان حکام ہے صداقت سے بیان لیں گے. یعنی کہ اس تمام تر ویڈیو میں انہوں نے پاکستان کی جو حقیقت تھی، جو پاکستان نے تحقیقات کی، اس پر کوئی ذکر نہیں کیا. پاکستان نے ٹھوس، جسے کہتے ہیں سالڈ ایویڈنس دے دی ہے. سب کو پتا ہے کہ سالڈ ایویڈنس پاکستان کے پاس موجود ہے. یہ سب ڈرامہ رچایا گیا ہے. اس کے پیچھے بھارت ملوث ہے، اس کے پیچھے افغانستان ملوث ہے، براہ راست ملوث پایا گیا. اس وقت پاکستان میں کوئی قصور نہیں، کوئی اغوا نہیں، پاکستان سیف کنٹری ہے. لیکن ایک بیان جاری کر دیا جاتا ہے اتنے عرصے کے بعد کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا، میرے ساتھ وہ ہو گیا، میرے ساتھ وہ ہو گیا. اب بیان کب جاری کیا جاتا ہے؟ اب میں آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے تو یہ بیان جاری کر دیا. ناظرین، سلسلہ علی خان کی اس ویڈیو بیان جو کہ سراسر متنازع ہے، اس میں انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ جو پاکستان نے تحقیقات کی، یہ نہیں بتایا کہ پاکستان نے میرے ساتھ کس طرح کا تعاون کیا، بلکہ اپنے ساتھ ہونے والے مبینہ ظلم و زیادتی کا بار بار تذکرہ کرتے رہے. بار بار اس چیز کا وہ تذکرہ کرتے رہے کہ ڈاکٹر نے مجھ سے یہ پوچھ دیا، میرے ساتھ یہ کر دیا، پولیس یہ کر رہی ہے، میں مفلوج ہو گئی تھی، میری ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، اس طرح کی باتیں. یعنی کہ جو بے بنیاد تھی، ویڈیو کو کوئی پرپس نہیں تھی. اتنے عرصے کے بعد اب جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ افغان سفیر کی بیٹی جو کہ جرمنی میں اس وقت رہائش پذیر ہے، سب سے بڑی خبر ہے، جرمنی میں آ گئی. اس وقت انہوں نے جرمنی میں پناہ لے لی ہے. انٹیلیجنس کی جو رپورٹس ہیں، انٹیلیجنس کی رپورٹس کے مطابق یہ تمام جو معاملہ تھا وہ اسکرپٹڈ تھا، پری پلانڈ. یہ تمام تر جو معاملہ تھا وہ پری پلانڈ تھا. بہت بڑی خبر ہے یہ. انٹیلیجنس کیا ہے؟ یہ اپنے تمام تر تحقیقات کے بعد یہ اسکرپٹڈ معاملہ تھا. افغان سفیر کی بیٹی اغوا نہیں ہوئی، اسکرپٹڈ معاملہ تھا. یہ کیوں یہ معاملہ رچایا گیا؟ یہ معاملہ سیاسی پناہ حاصل کرنے کے لیے رچایا گیا تھا. جب ان کو پتہ ہے کہ ہم نے سیاسی پناہ حاصل کرنی ہے، اب سیاسی پناہ بھی کہاں حاصل کرنی ہے؟ جرمنی میں حاصل کرنی ہے. اور اس وقت وہ اپنا جو ڈرامہ تھا اس پر رچانے میں کامیاب ہوئی. بالآخر ان کو سیاسی پناہ جو کہ جرمنی میں حاصل ہو گئی. یعنی کہ پہلا نتیجہ تو نکل آیا. افغانی سفیر کے ڈرامے کے بعد، بیٹی کے ڈرامے کے بعد، سلسلہ علی کھیل نے جو ڈرامہ رچایا، افغانستان نے جو ڈرامہ رچایا اور سفیر نے جو ڈرامہ رچایا، تمام تر جو اس کا پہلا نتیجہ حاصل کرنا چاہتے تھے وہ تو حاصل کر لیا ہے، کیونکہ وہ جرمنی میں سیاسی پناہ حاصل کرنا چاہتے تھے. اب تحقیقات ساری کھل جو گتھی تھی وہ سلجھ چکی ہے اور وہ سب کے سامنے آ چکی ہے کہ یہ معاملہ تھا، یہ واقعہ تھا جس کے باعث یہ حاصل کرنا چاہتے تھے اور تحقیقات سے بھی بھاگ رہے تھے. جب تحقیقاتی اداروں نے سلسلہ علی کھیل کو کہا کہ ہمیں آپ کے موبائل کی ضرورت ہے، ہمیں ڈیٹا لینا ہے، انکار کر دیا. ہر چیز ڈیلیٹ کر دی گئی، آئی کلاؤڈ ڈیلیٹ کر دی گئی. یعنی کہ چوری دیکھیں آپ اس کو، اتنی کوئی شاطر طرح کی یہ لڑکی تھی کیونکہ اس کو ہر چیز کا پتہ تھا کہ مجھ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے، تو اس نے ہر چیز ڈیلیٹ کر دیا، اپنے مقاصد میں کامیاب ہو گئے. جب جرمنی میں یہ حاصل کر لی آپ نے سیاسی پناہ، اس کے بعد محترمہ ویڈیو پیغام میں کہہ دی ہیں کہ پاکستان نے مجھ کے ساتھ یہ کیا. میں پاکستانی حکام کو کہوں گی کہ میرے جو تحقیقات ہے اس میں صداقت برتی جائے، کیونکہ ان کو ابھی بھی نہیں لگ رہا کہ پاکستان حقیقت بیان کر رہا ہے، انڈیا کو بھی نہیں لگ رہا کہ پاکستان حقیقت بیان کر رہا ہے. لیکن جو تحقیقات دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا. ہمیشہ بھارت کی اور افغانستان کے نام سے پاکستان کو بدنام کرنے کی ناکام سازشیں کی جاتی ہیں، لیکن پاکستان کے پاس تمام تر ثبوت موجود ہوتے ہیں. لیکن اس ویڈیو نے جو ہے تھرتھلی مچا دیا، کیونکہ ایک اس کو یعنی کہ اس میں کوئی وہ نہیں تھے، مبینہ ہے، اس میں کوئی خاص بات اس نے کی نہیں تھا. پاکستانی اداروں کی کوئی تعریف نہیں کی، اپنے ہونے والے اپنا رونا روتی رہی اس ویڈیو میں کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا، میرے ساتھ یہ ہو گیا. بہرحال آنے والے وقتوں میں اس پر کیا تحقیقات ہوتی ہیں، آنے والے وقتوں میں پاکستان اس ویڈیو کو لے کر کیا کرنا چاہتا ہے، تحقیقاتی ادارے اس ویڈیو کو لے کر آگے کہاں تک لے کے جانا چاہتے ہیں اس معاملے کو، یہ تو وقت ہی بتائے گا. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا. اس کے علاوہ ہمارا چینل زیادتی نیوز کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا. ملتے ہیں کسی اور پروگرام میں، جب تک اپنے میزبان سید زہیب بخاری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.